अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम आखिर क्यों के साथ मैं हूँ फातिमा अख्तर। वैसे तो आज ईद का चौथा दिन है और ईद गुज़र चुकी है, मगर हम ये माशरे में देख रहे हैं कि जो बेहिसी है, दिखावा है और जो सोशल मीडिया का इस्तेमाल है, जो सोसाइटी जिस तरफ जा रही है वो बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है। ईद एक अल्लाह ताला की तरफ से तोहफ़ा है जो कि हमें दी जा है हमारे पास, और हम ईद उल अज़हा और ईद उल फ़ितर मनाते हैं। ईद उल अज़हा गुज़री है और साथ ही साथ ईद जो है हमने देखा कई मकामात पर कि बड़ी फीकी फीकी गुज़री और ईद मनाई नहीं गई। वो क्यों है? इसलिए क्योंकि माशरा जो है वो कहीं और जा रहा है, उसकी समत कहीं और जा रही, और ईद अपनों के साथ नहीं मनाई गई। हम आज एक ऐसे प्लेटफॉर्म पर बात करेंगे और एक ऐसी जगह पर हम मौजूद हैं जहां पर अपनों ने ही इनको घरों से निकाला है और इनको इस ओल्ड एज होम में भेज दिया। हम इस वक्त मौजूद हैं जीटीसी के ओल्ड एज होम में, जहां पर हम बात करेंगे क्या अपने आए मिलने और क्या अपनों के साथ ईद मनाई, और साथ ही साथ सवाल ये करेंगे कि माशरा किस तरफ जा रहा है। तो मेरे साथ चलें। अच्छा जी, तो हमने ये बात की शुरू में कि माशरा किस तरफ जा रहा है, और जो रिवायती अंदाज से जो हम देखते आ रहे हैं मगरबी ममालिक में, अब पाकिस्तान में उसका रुझान ओल्ड एज होम, इस तरह के कई ओल्ड एज होम बन चुके हैं और मज़ीद बनाए जा रहे हैं क्योंकि माशरा मगरबी रिवायत को अपना रहा है। साथ ही साथ ईद का चौथा दिन है। ईद क्योंकि पूरे वीके हम मना रहे होते हैं, ऐसा पाकिस्तान में रहा है हर साल। क्या अपनों में ईद मनाई गई और क्या वजह है जो इस तरह से हमारे माशरे में बिगड़ती सूरत हाल सिचुएशन हो रही है, जो अपने ही अपनों को अपनों से दूर कर रहे हैं, अपने आप से दूर कर रहे हैं। तो आपको मैंने बताया कि एक ओल्ड एज होम जो कि एक घर ही होता है, और घर में जिस तरह से तमाम अफराद फैमिली मेम्बर्स रहते हैं उसी तरह से यहाँ पर भी रहा जाता है, मगर घर घर होता है। बात करेंगे और जानेंगे कि क्या हुआ, कैसी रही ईद, क्योंकि हमें पता चला कि कल यहाँ पर एक बारबेक्यू पार्टी भी की है। अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक। बेटा आया लेकर नहीं गया घर? वो अकेला बेचारा कुछ नहीं कर सकता। अच्छा, उसकी अम्मा जो है वो ज़्यादा खत्म तो याद आई घर वालों की। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? ईद मुबारक। कैसे हैं? ईद मुबारक। मैं ठीक ठाक, आप बताइए आप कैसे हैं? जी अल्लाह का शुक्र। कैसी गुजरी ईद? ईद अच्छी गुजरी। अच्छी गुजरी। क्या क्या खाया? मज़े मज़े के पकवान? कल टिक्का बोटी खाए थे। अच्छा। बस बहुत मज़ा आया। मुजफ्फर भाई भी आए हुए थे, सब लोग आए हुए थे, बड़े बड़े लोग हेड ऑफिस से भी आए हुए थे, सब लोग। तो अच्छा एंजॉय हुआ कल। अपने आए? फैमिली आई? नहीं, हमारी फैमिली नहीं आई, मेरी फैमिली नहीं आई। ये बेटे का फ़ोन वगैरह आया था, फ़ोन आया था। तो क्या फ़ोन पे से ईद मनाई गई आपके साथ? नहीं, अभी मैं बीमार भी था, तो तकरीबन मैं हॉस्पिटल में था, ICU में था, तो बेटे वहाँ पर आया था। बेटे आए थे। तो घर में कौन कौन है आपके? मेरे बीवी बच्चे हैं, 2 बेटियाँ हैं, एक बेटा है मेरा, और भी वाइफ है। सब मैरिड है? हमें सब मैरिड। बच्चे भी। तो क्यों ईद पर क्यों नहीं लेके गए? क्या वजह? नहीं, वो बस कुछ मसला था, इसकी वजह से नहीं आया। क्या फाइनेंशियली तौर पर इश्यूज़ हैं घर पे? फाइनेंशियल हिसाब से भी है, और तकरीबन ये है कि कुछ वो मसले भी थे हमारे, तो इसकी वजह से बातचीत। तो क्या फाइनेंशियली तौर पर, क्योंकि आजकल पाकिस्तान के हालात सब बेहतर जानते हैं, अच्छे की हालत बुरी हुई है, तो क्या फाइनेंशियली तौर पर अपनों को दूर कर दिया जाए, ये हल है? नहीं, हल तो ये नहीं है इसका, लगे फिर कुछ थोड़ी बहुत कोताही हमारी भी होती है, तो इसकी वजह से तो हमें प्रॉब्लम्स हो जाती है, हमें भी हो जाती है, फैमिलीज को भी हो जाती है। ठीक है। तो कितना मिस किया आपने? मिस तो काफ़ी किया, बस बहुत ज़्यादा मिस किया है फैमिली को मैंने। ये किया तकरीबन 2 साल से मैं मिस कर रहा हूँ। 2 साल से नहीं आए? सिर्फ फ़ोन पे बात होती है? फ़ोन पर। तो कोशिश नहीं की कभी कि एक हो जाएं? बहुत कोशिश की है, लेकिन नहीं होता। किसी चीज़ का दुख है? नहीं, किसी चीज़ का दुख नहीं है। अच्छा, ऐसा होता है कि माँ बाप के साथ तो कर दिया जाता है ये तमाम तर चीज़ें, उनको अलग कर दिया जाता है, तो क्या माँ बाप जो रोते हैं, दिल दुखता है, क्योंकि कहते हैं कि बाप की बदुआ अर्श तक जाती है और वो लगती है, इसलिए कहते हैं बाप कभी बदुआ नहीं देता बच्चों को, मगर जो दिल दुखता है वो तो अल्लाह ताला तो दुखे दिल के साथ है। वो तो है,
لیکن ہم اپنے بچوں کو بھی بدوا نہیں دے سکتے ہیں, کسی کو نہیں دے سکتے, اس لیے کہ اپنے خود کے ہیں ہم, سمجھے نا. آج نہیں تو کل ملاپ ہو سکتا ہے, سمجھے نا. انشاءاللہ بس دعا ہے آپ لوگ, بس انشاءاللہ ہو جائے گا. تو کیا کوئی میسج دیں گے کسی کو؟ نہیں, میں سب کو یہی میسج دوں گا میں کہ جو اپنے والدین کا ہے اس کی طرح عزت کرے, اور سب کچھ جو ہے کہ ان کو اس طرح کا بے گھر نہ کرے. تھینک یو سو مچ. اچھا جی, یہ بات ہے, ضروری ہے, اور اس ٹاپک پر ہم اس لیے بھی بات کرتے ہیں کیونکہ ضروری ہے, کیونکہ معاشرہ اس طرح بڑھ رہا ہے. مغربی ممالک میں جو ہم دیکھتے ہیں کہ بچے اپنے والدین کو اولڈ ایج ہوم میں رکھ دیتے ہیں. اب یہ روایت بہت زیادہ یہاں پر بھی چل پڑی. ویسے ایسا نہیں ہے کہ کبھی نہیں تھا مگر اب زیادہ ہو رہا ہے, کیونکہ یہ حصہ جو ہے معاشرے کا ہے, اور ہم بحیثیت مسلمان اور پاکستانی قوم ہم بالکل اپنوں کے ساتھ ہی رہنا پسند کرتے ہیں, اور اسلام نے بھی یہی ترغیب دی ہے. السلام علیکم, عید مبارک. وعلیکم السلام. کیسی رہی عید؟ عید صحیح رہی. کوئی آیا گھر سے؟ نو. کیوں فون کیا آپ نے؟ ان کی اپنی مرضی ان کی. ان کی وہ دوست نہ رہو, پیار نہ رہو, لیڈر نہ رہو, مولانا نہ رہو, رزلٹ آخر میں بچہ ملک کا کھلاڑی وہ بھی سٹے باز رہا. ہمارا چور, ہم ملکوں میں چوروں کے علاوہ کچھ نہ رہا. بس یہی مجھے آتا ہے. تو فون پہ بھی بات نہیں ہوئی؟ ہاں, فون پہ بھی بات نہیں ہوئی. تو یاد آئی گھر والوں کی, گھر کے کھانے مس کیا آپ نے؟ دیکھو یاد تیری آئے گی, مجھ کو بڑا ستائے گی. یہ تو دنیا میں چلتا رہتا ہے. تو مگر پھر بھی اولاد, بچے, وہ تو امپورٹنٹ ہیں. ڈالر فنش یو گو. مطلب آپ سے جب تک پیسہ لیا نہیں تھا پیسہ, جب والدین کی خدمت کا ٹائم آیا تو بچوں نے یہاں بھیج دیا. کتنے سال ہو گئے ویسے آپ کو؟ میرا 4-5 سال تو ہو رہا ہے. کتنے بچے ہیں؟ وہ 4 بچے ہیں. چاروں لڑکے ہیں؟ میں 2 لڑکی 2 لڑکا. بس شادی شدہ ہیں سارے؟ ایک بیٹی کی شادی ہو گئی. تو کیا وہ نہیں باپ, اکلوتا باپ 10 کو بھی پال لیتا ہے؟ بس 10 بچوں کو بھی پال لیتا ہے. میں نے دیکھو چاند نہ بدلا, سورج نہ بدلا, کتنا بدل گیا انسان. آپ کو کس طرح سمجھائیں؟ گلوکار کو بھی سامنے لے آئیں, رفیق صاحب کو بھی سامنے لاؤں. میں بیمار نہیں. کیا کہیں گے بچوں کو؟ میں بیمار نہیں ہوں, بیمار میں گرائی گئی ہے. اچھا. میں شراب پیتا نہیں, شراب پلائے گی مجھے. دنیا والو شرابی نہ سمجھو, میں پیتا نہیں. اچھا, تو مطلب شغل پلائی گئی. مطلب شغل لگائے رہتے ہیں آپ یہاں پر کیا شعر و شاعری سے, اپنی سنگنگ سے؟ بس اپنے آپ کو بول کے خوش رہتا ہوں. اپنے آپ کو بول کے خوش رہتا ہوں. اللہ سے کیا شکوہ ہے؟ اللہ سے کوئی شکوہ ہے؟ اللہ سے کوئی گلا نہیں. کوئی گلا نہیں. بچوں سے شکوہ؟ بس مجھے تو ایسا لگتا ہے اللہ سے ڈائریکٹ کانٹیکٹ ہو رہا ہے. مجھے ایسا لگتا ہے وہی اوپر سے انفارمیشن دیتا یہ کام میں کروں, یس یا نو کا جواب آ جاتا. ٹھیک ہے. اچھا جی, ہم موجود ہیں JTC کے اولڈ ایج ہوم میں, اور یہاں پر کیونکہ آج عید کا 4تھا دن ہے, مگر ساتھ ہی ساتھ یہ جاننا ہے اور یہ بات سوسائٹی کو, معاشرے کو, آنے والی نسلوں کو بتانا ہے کہ جو مغربی جو روایت ہے اپنے ماں باپ کو اولڈ ایج ہوم میں بھیجنے کی, یا اس طرح کی جو چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں اب پاکستان میں بہت زیادہ ہو گئی ہیں. ضرورت اس لیے پڑ رہی ہے اولڈ ایج ہوم بنانے کی کیونکہ روڈوں پر ماں باپ سڑکوں پر کیسے رہیں. بہرحال کئی سوال ہیں جو کہ جواب ڈھونڈ رہے ہیں, جانیں گے ان سے, اور ساتھ ساتھ عید کیسے, مل جائے گا, عید کی تیاری, عید کیسی گزری اور عید میں کیا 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 وہ بھی جانیں گے. لیکن ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. اچھا جی, جس طرح سے ہم بات کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ سیکٹرز ہو یا وہ ہو NGOز لیول پر, سوسائٹی میں اب اشد ضرورت پڑ رہی ہے اولڈ ایج ہوم بنانے کی, بے سہاراؤں کے لیے گھر بنانے کی جہاں پر وہ رہ سکیں, کیونکہ ہمارے یہاں بہت سارے دن بدن کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے.
ساتھ ہی ساتھ ہم بات کر رہے ہیں کہ معاشرہ کس طرف جا رہا ہے اور کیا اسلام کی روح سے بھی یہ سچ صحیح ہے یا غلط ہے. یہ آپ کو بہتر پتہ ہے کہ یہ صحیح نہیں، کیونکہ اسلام نے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ اپنے ماں باپ کی خدمت کرو، کیونکہ کہتے ہیں کہ ماں کے پیروں تلے جنت ہے اور ماں باپ ہی وہ آپ کی فیملی کا ایک حصہ ہے جو کہ آپ کو جنت میں بھی لے جائیں گے. اور کہا جاتا ہے کہ اگر خدا نہ خاصہ آپ کے ماں باپ نہیں ہیں تو آپ اگر پریشان ہیں تو آپ جائیں ماں باپ کی قبر پہ جائیں، دعا مانگیں، وہ اللہ تعالیٰ دعا قبول کرے گا. کہتے ہیں کہ باپ کی صورت مطلب شکل فیس دیکھنا عبادت ہے. سر جی، اسلام، قرآن، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات، دین ہمیں بہت ساری چیزوں کی طرف سکھا چکا ہوتا ہے، کیونکہ ہم بچپن سے ہی قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں، دین پڑھ رہے ہوتے ہیں، اسلام پڑھ رہے ہوتے ہیں، اسکول کالجز میں بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں. مگر یہ بڑے ہو کر بچوں کو کیا ہو جاتا ہے؟ بچوں کو دیکھو ساری تعلیم ہم لوگ دلاتے ہیں، لیکن وہ لوگ جو ہے نا ایسے ہو جاتے ہیں ان پڑھوں کی طرح، بالکل نہیں سمجھتے، کسی چیز کو نہیں سمجھتے. بس شادی ان کی اور گھر والی کے چکر میں ماں باپ کو گھر سے نکال دیتے. اچھا، یہ کیا بھول جاتے ہیں کہ ان کو بھی ماں باپ بننا ہے؟ نہیں بھول جاتے ہیں، بنے ہوتے ہیں ماں باپ، بنے ہوتے ہیں پھر بھی یہ حرکت کرتے ہیں. ماں باپ بنے ہوتے ہیں، اولادیں بھی جوان ہو رہی ہوتی ہیں پھر بھی ایسی یہ حرکت کرتے ہیں. کیونکہ کیا کہا جاتا ہے کہ یہ گناہ ہے، بہت گناہ ہے، لیکن نہیں سمجھتے. کہتے ہیں کہ انسان کا نماز، روزہ، زکوٰۃ کچھ بھی قبول نہیں ہے جو ماں باپ کا دل دکھا. تو یہ دل دکھایا کہ ہم عید والے دن ہم کتنا رو رہے تھے بیٹا، ہمیں پتہ، ہم کس قدر رو رہے تھے، اپنے بچوں کا یاد کر رہے تھے. ان کو نہیں یاد آتا ہوگا، نہیں آتا ہوگا. ان کو یاد آتا ہوتا تو ہم سے ملنے تو آتے. عید والے دن ہی کم سے کم آ جاتا. نہیں آیا کوئی نہیں آیا. کتنے گھر میں بچے ہیں؟ میرے 2 بیٹے 1 بیٹی. سارے شادی شدہ ہیں؟ ہاں 2 شادی شدہ، 1 کنوارا. جو کنوارا ہے وہ آتا ہے، چاند رات کو آیا تھا، عید والے دن کوئی نہیں آیا. جو کنوارا تھا وہ ملتا ہے. باقی بچی کا تو کہہ نہیں سکتے، اپنے گھر کی، اس کا شوہر آنے دے گا تو آئے گی. باقی بڑا بیٹا اس نے تو گھر سے نکالا، اس کی وجہ سے تو یہاں آیا ہوں میں. اچھا. اس کی بیوی کہتی ہے اس کو رکھو یا مجھے رکھو. اچھا. ہاں کہتی ہے نہیں تو میں چھوڑ کے چلی جاؤں گی. وہ میرے کو کہتا ابو میرے 2 بچیاں ہیں، میں کہاں جاؤں گا. تو یہ دیکھو کہ آپ ادھر سے جاؤ. کہہ رہے ابھی میں کام پہ جا رہا ہوں، رات کو میں 9 بجے آؤں گا، مجھے نظر نہیں آنا. میں یہاں آگے. کب آئے؟ یہ 1 سال ہو گیا. 1 سال ہو جی گیا. ابھی تک کوئی ملاقات نہیں؟ نہیں، اس بچے سے کوئی ملاقات نہیں، نہ وہ فون کرتا ہے نہ کوئی بات ہے اس سے. جو کنوارا ہے وہ بیچارہ ملتا ہے، اور بچی بھی کبھی کبھار آ جاتی. کیا کہیں گے؟ بس بیٹا کیا بولوں، بہت دل دکھا ہوا. بہت اس بیٹے نے میرا بڑا دل دکھایا. اور جتنا میں نے اس سے پیار کیا تھا، سب سے زیادہ اسی سے پیار کیا تھا، اسی نے میرا دل دکھایا. پھر بھی اس کے لیے دعا ہے بیٹا، پھر بھی اس کو دعا دیتا ہوں کہ اللہ اس کا کوئی دکھ نہ دکھائے میرے کو، پروردگار. اچھا، یہ باپ کا ہی جگرا ہے، یہ ہمت ہے باپ کی کہ بچے جتنا بھی اپنے ماں باپ کے ساتھ یا اپنے باپ کے ساتھ غلط کر لیں، مگر یہ ماں باپ ہی اس رتبے پر ہوتے ہیں کہ وہ کبھی بھی اپنے بچوں کو بددعا نہیں دیتے ہیں. بددعا نکلتی اور نہیں ہے، دعا ہی نکلتی ہے. دعا ہی نکلتی، بددعا نہیں نکلتی. کہ ہم لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے جگر کا ٹکڑا، ہم اس کو بددعا دیں گے، اس کو کچھ اور ہمیں اس سے زیادہ ہمیں تکلیف ہوگی. بھلے ہم پہلے ہی سال میں ہیں اور زیادہ تکلیفیں ہم ہی ہوں گے. اللہ پاک ہم تو کہتے ہیں اللہ ان کو سلامت رکھے بیٹا. ٹھیک ہے. تو عید اچھی گزری؟ عید ماشاءاللہ بہت پیاری گزری. رات کو بھی اتنی پیارا ماشاءاللہ پروگرام تھا یہاں، باربیکیو کا بہت مزہ آیا. رات کو تو بہت ماشاءاللہ ہمارے ZDC ہماری بہت خدمت کرتا ہے بیٹا. ٹھیک ہے جی. اتنی دعائیں دل سے نکلتی ہیں، آپ یقین کرو، بہت دعائیں نکلتی ہیں. ٹھیک ہے جی بھائی. اچھی بات یہ ہے کہ اچھے سے عید گزری، یا یقیناً اپنوں کی یاد آتی ہے اور آنی بھی چاہیے، کیونکہ عید اپنوں کے ساتھ منانے میں جو خوشی ہے وہ پرایوں کے ساتھ نہیں ہوتی ہے، اور خوشیوں کو بانٹنا چاہیے. ہم بات کر رہے ہیں عید کا 4تھا دن ہے، اور ساتھ ہی ساتھ معاشرہ کس طرف جا رہا ہے، کیوں اولڈ ایج ہوم بنانے کی ضرورت ہے اور فنش بنانے کی ضرورت پڑ رہی ہے، اس پر بھی ہم بات کر رہے ہیں، تاکہ اس پروگرام کے ذریعے ان سارے فادرز کو دیکھنے کے بعد، بزرگوں کو دیکھنے کے بعد، کیا پتہ کوئی سوچ رہا ہو کہ اپنے والدین کو گھروں سے نکال دیں، یا اپنے آنے والی نسل کے لیے، اپنی بیوی کے لیے، اپنے معاشی حالات کے چکر میں. تو پلیز ایسا نہ کیجیے، کیونکہ ماں باپ ہی آپ کے گھر کی رونق ہوتے ہیں. السلام علیکم، عید مبارک. کیسے ہیں آپ؟ طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ کیسی گزری عید؟ بس گزر گئی. گزرنا تو ٹھیک گزارنی پڑتی ہے؟ نہیں، میں تو عید پہ جانے والا تھا.
کہاں؟ اپنے گھر. اور یہ کہ پھر یہ میں نے شیڈول چینج جان بوجھ کے کر دیا کیوں؟ کہ میں چاہتا ہوں اپنے محرم وہاں اپنے گھر میں کروں، اس لیے. اور ویسے میرے گھر والے تو سب باہر ہیں. کہاں پر ہے؟ کوئی امریکہ میں ہے، کوئی انگلینڈ میں تو ہے. یہاں کوئی- پر کون ہے؟ یہاں کوئی نہیں. تو کب آئے یہاں پر؟ 1 سال پہلے آئے مجبوری کی تحت، اور انشاءاللہ اللہ سے دعا ہے کہ ہم بھی چلے جائیں تو اچھا تو ہے. کوئی بلاتا نہیں ہے؟ کتنے بچے ہیں؟ نہیں، ہم نے شادی نہیں کی ہے. اچھا شادی نہیں کی، تو بھائی کے بچے بہنیں کوئی تو ہوگا؟ میری بہنیں ہیں 2. ایک بہن امریکہ میں ہے، ایک بہن جو ہے وہ بہت ہی وہ بزرگ ہیں، ضعیف ہیں. ان کو بہت زیادہ ایجڈ ہو گئی ہیں. ان کے شوہر بھی یعنی اپنے ہوشوں میں نہیں ہیں. اچھا تو بچے نہیں پوچھتے ان کے؟ نہیں، بچے تو ان کو پوچھتے جبھی تو رہتے ہیں. اور وہ یہ کہ جب انسان بوڑھا ہو جاتا ہے تو ہوش میں کہاں رہتا ہے. اور شوہر بھی ان کے ایسے 85 سال کی تو عمر ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی، تو یہ کیا یہاں پر جو عید منائی گئی مزہ آیا؟ لذیذ پکوان کھائے؟ ہاں وہ تو آیا، مزہ آیا، کیوں نہیں آیا، پکوان تو کھائے. اور شیڈول تو میں نے جان بوجھ کے چینج کروایا. ٹھیک ہے، چلیں اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کی خواہش ہے کہ محرم آپ کے گھر پہ گزرے. ہاں، اور تو یہ وہ کہ گزر جائے گی انشاءاللہ. اور انشاءاللہ میں دعا کیجیے میں بھی باہر ہی چلا جاؤں. بس انشاءاللہ آپ چلے جائیں گے. کوئی جرمنی میں ہے، کوئی نیدرلینڈ میں ہے، کوئی اس میں یونان میں ہے. اچھا سارے باہر ہیں. چلے جی، ہم دعا یہی کریں گے کہ آپ بھی جائیں اپنے پیاروں میں اور اپنے پیاروں کے ساتھ رہیں. تو یہی بات ہے کہ ہر انسان کی، ہر ایک شخص کی کوشش تو ہو رہی ہے. الگ الگ ایک اسٹوری ہے، اور یہی اسٹوری جو ہے ہم نے اپنے معاشرے کو بھی دکھانا ہے. اور انہی معاشرے کے لوگ جو ایسا سوچ رہے ہیں کہ اپنے والدین کو گھروں سے نکال دیں یا اپنے آپ سے دور کر دیں، تو پلیز ایسا نہ کیجیے. یہاں پر لیں گے ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہمارے ساتھ. معاشرے کی وہ حقیقت جو آج ہم اپنے پروگرام کے ذریعے آپ کو دکھا رہے ہیں کہ ایسے پہلو پر نظر ڈالنے کی اشد ضرورت ہے، چاہے وہ کسی بھی شخص سے گزری ہو یا وہ سوچ رہے ہوں یا وہ کرنا چاہتے ہوں اپنے والدین کو، اپنے بزرگوں کو گھروں سے دور کرنے کے لیے اور اولڈ ایج ہوم میں بھیجنے کی. گورنمنٹ آف پاکستان ساتھ ہی ساتھ جو دینی تعلیمات ہیں اور جو ہمارے علماء کرام ہیں ان کو بھی چاہیے کہ ہم زور دیں کہ جو معاشرے میں اپنے بزرگوں کو، اپنے ماں باپ کو اولڈ ایج ہوم بھیجنے یا گھروں سے نکالنے کا جو سلسلہ چل پڑا ہے اور جو تیزی سے جاری ہے، اور بہت زیادہ بڑی تعداد میں ہم ڈیلی بنیادوں پر جب ہم فگر چیک کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں اور ہم کرتے ہیں تو ہمیں بڑی الارمنگ سچویشن لگتی ہے. بات کریں گے تاکہ کیا پتہ ان کی گفتگو سے یہ تمام تر حالات کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی فیملی میں رک جائیں. السلام علیکم سر، کیسے ہیں؟ اللہ کا کرم ہے. طبیعت ٹھیک ہے؟ طبیعت صحیح نہیں رہتی. طبیعت صحیح نہیں رہتی ہے. کہتے ہیں کہ ماں باپ جب بوڑھے ہو جائیں تو ان کی خدمت کریں، اور وہی آپ کی ایک گناہوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو معافی ملتی ہے ان کی خدمت کرنے سے. اور کہتے ہیں کہ باپ کی صورت دیکھنے سے، شکل دیکھنے سے عبادت ہے. 28 سال ہو گئے میں نے اپنی 28 سال بیٹے کو نہیں دیکھا. بچوں کو نہیں دیکھا. 28 سال سے میں نے اپنے بیٹے کو نہیں دیکھا. تو 28 سال سے کہاں تھے آپ؟ گھر میں کون کون ہے؟ مختلف لوگوں نے مجھے سہارا دیا. مختلف لوگوں نے. اور کچھ نہیں. ایک لرزے کی بیماری ہو گئی، کانپنا، کوئی کام نہیں کر پا رہا ہوں. تو کتنے بچے ہیں آپ کے؟ 3 بچے ہیں. تینوں بیٹے ہیں؟ 2 بیٹیاں ہیں، 1 بیٹا ہے. تو کہاں رہتے ہیں یہ سب؟ امریکہ. ایک رہتی ہے امریکہ میں، میزوری اسٹیٹ ہے، اس کا شہر ہے سینٹ لوئس. جی. سینٹ لوئس میں ہے. ایک انگلینڈ میں ہے، لیسٹر نام کا شہر ہے، اس میں رہتی ہے. پتہ نہیں
बेटा क्या करता है क्या नहीं करता। तो 28 साल पहले आप घर से 28 साल पहले कभी दुआ सलाम हुई, इसके बाद से नहीं हुई अब तक। क्या उनको पता है कि आप कहाँ रह रहे हैं? इनको पता है कि वो उस वक्त मैं उस काबिल नहीं रहा कि मैं उनकी कोई हेल्प कर सकता, मदद कर सकता। ये मगर वो तो खुद एक ऐसे मुल्क में जो कि बहुत जहाँ पर कोई मुश्किल आती नहीं होती है। बस खुश होने। बेटी भी फ़ोन नहीं करती? नहीं, कोई भी फ़ोन नहीं करता? फ़ोन नहीं करता। ईद से कुछ अरसे पहले बेटी ने, अमेरिकन बेटी ने फ़ोन किया था, बस वो भी एक हालो हाई, इससे आगे कुछ नहीं। किसी को कोई हाथ थामने वाला नहीं, कोई हाथ थामने वाला नहीं, कोई रिश्तेदार कोई भी नहीं। कुछ नहीं। अब इस उम्र में आखिरी कहते हैं कि अल्लाह ताला हर एक मुश्किल को हल करता है, दुआ सुनता है। क्या मैसेज देंगे उनको और क्या क्या देखना है, मिलना चाहते हैं उनसे? मैं मिलना तो चाहता हूँ लेकिन वो मिलना नहीं चाहते। वो नहीं मिलना चाहते, क्यों? क्यों? मैं इस स्टैंडर्ड के काबिल अब नहीं रहा हूँ कि मैं इनके बराबर हो सकूँ। आपकी क्या उम्र होगी? 83, 84। अच्छा, 84 साल के हैं। यहाँ कब आए? यहाँ तकरीबन कोई 1 महीना हुआ मुझे। इससे पहले क्या करते थे? मुझे होम्योपैथ से, मैं होम्योपैथ डॉक्टर था। अच्छा, डॉक्टर थे मेरी अपनी आपने? क्लिनिक। तो बच्चों को पढ़ाया लिखाया, उनको इस काबिल बनाया कि वो सब कुछ किया, लेकिन इसका नतीजा कुछ नहीं निकला। क्या कहेंगे उनको, बच्चों से क्या, अगर वो देख रहे हैं उनको क्या मैसेज देंगे? मैं मुख्तलिफ किस्म को उसको कहता रहा, लेकिन वो सुनते नहीं है, न वो कोई बात करते हैं उससे। अगर कोई ऐसी महफिल हो और उसके अंदर बेटा नज़र आ जाए तो मैं कहता हूँ कि ये देखो मेरा बेटा है, लेकिन वो बात नहीं करता। ठीक है भाई, 84 साल की उम्र हो गई है और इस 84 साल की उम्र में 28 साल से ये अपने बच्चों से मिलना चाहते हैं, उनको देखना चाहते हैं, उनसे बात करना चाहते हैं, मगर माशरे की बेहिसी एक ये होम्योपैथिक डॉक्टर थे, उन्होंने अपने बच्चों को पढ़ाया लिखाया, माशरे में उठना बैठना सिखाया, इस काबिल बनाया कि अपने पाँव पे खड़े हों। और बच्चे क्योंकि सुन रहे हैं कि 2 अमेरिका और 1 लंदन में, ये हाल है हमारे माशरे का। सर बड़ा मुश्किल होता है जिस बात को काबू में रख कर बात करना, मगर कहाँ जा रहे हैं हम? वक्त और हालात के तहत आदमी को अपने आप को चेंज करना पड़ता है, यही है ज़िंदगी का नाम। मगर देखिए ना, क्यों? अब उन लोगों ने अगर कुछ किया है तो मैं तो यही दुआ करता हूँ हर नमाज में कि अल्लाह उनको लेके जाए, क्योंकि बद्दुआ तो हम दे नहीं सकते हैं, तो दिल हमारा भी दुखता है, लेकिन उन लोगों को नेक हिदायत दे। और बैक फाइनेंशियली तौर पर तो चले हम इस पाकिस्तान में रहने वालों की बात करें कि लोग गरीब हैं तो अपने माँ बाप को पाल नहीं सक रहे हैं या घर के हालात इस काबिल नहीं है, तो चलें, हालांकि वो भी गलत कर रहे हैं कि वो ओल्ड एज में भेज रहे हैं, घरों से निकाल रहे हैं। हर का रिस्क अल्लाह देता है। अगर आपने माँ बाप को रखा हुआ है तो उसका रिस्क अल्लाह ताला आपको दे रहा है। आप निकाल देंगे तो आपकी कटिंग हो जाएगी। ये कुरान के अंदर मौजूद है। राज़िक वो है, आप नहीं हैं कुछ भी, कुछ नहीं, नथिंग, ज़ीरो। वो है, वो देता है। आपकी फैमिली आई मिलने की? बेटा क्यों पुरानी यादें होंगी, मैं सब भूल चुका हूँ। बच्चों को भूल गए? 2 बेटे हैं, हाँ। दोनों लोग भूल गए बच्चों को? क्या करें, जब वो नहीं आ रहे हैं तो आदमी को भूलने पड़ेगा। जो चला गया उसे क्या करें। मगर अब तो माशाल्लाह से हयात हैं, अल्लाह ताला आपको सेहत दे, ज़िंदगी दे। आमीन आमीन। याद तो आती है लेकिन मजबूरी के तहत उसको बर्दाश्त करना पड़ता है, क्योंकि क्या फ़ायदा, जो अल्लाह ने किया है बस ठीक है, उसको सब्र शुक्र के साथ। ठीक है, मगर ये जो हम बात कर रहे हैं कि अपनों में ईद मनाई गई नहीं मनाई गई, तो फ़ोन किया आपने उनको? लाजमी चीज़ है,
नहीं, फ़ोन मैंने नहीं किया क्योंकि वो भी नहीं करते? 3-4 दिन पहले मैंने बड़े वाले को फ़ोन किया था, उससे बातचीत हुई थी और पोती से बातचीत हुई थी, लेकिन मैंने ईद पे किया तो उसने उठाया नहीं। किस में मसरूफ़ था, क्या था, दोनों उनकी जानिब तो से ये कदम उठाया उनको गया? आना चाहिए था, लेकिन ठीक है, मैं डैम के यू डोंट केयर? ना। सर क्या करते थे वैसे आप? मैं कंस्ट्रक्शन कंपनी में था, तो जब कंस्ट्रक्शन कंपनी बंद हो गई तो मैंने अपनी कंपनी खोल ली थी, लेकिन वाइफ को जब सेकेंड स्ट्रोक हुआ तो वो उसकी वजह से वो भी मेरा ख़त्म हो गया, तो इस वजह से फिर मैं बिल्कुल ही ज़ीरो हो गया। अच्छा, तो वाइफ हैं? वाइफ है छोटे वाले। अच्छा, तो आपको क्यों नहीं रख रहे वो? उनकी मर्ज़ी है, अब ये तो उन लोगों को सोचना चाहिए ना, और हर अमल का मुकाफ़ात अमल है, कुरान के अंदर मौजूद है। बेशक। हम मतलब तौबा नाउज़ुबिल्लाह तौबा, कुरान की कोई बात गलत नहीं हो सकती, सही बात है, ठीक है बिल्कुल ना? हकीकत। कुरान के अंदर है हर अमल का मुकाफ़ात अमल, यहाँ भी और वहाँ भी, ठीक है। हम तो सब्र शुक्र करके गुजारा कर रहे हैं, लेकिन और अपने आप को मैं कोशिश करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा मसरूफ़ रखूँ। ठीक है। अब ये ईद का दिन था, पहले तो वो था कि ज़फ़र भाई आएंगे तो कुर्बानी वरबानी होगी, लेकिन पहले दिन आए, दूसरे दिन आए, तो पहले दिन दूसरे दिन फिर हमने थोड़ा सा कुकिंग वुकिंग की खुद, अच्छा। तो वो सब क्या कुर्बानी हुई, तो फिर आज भी सब वो किया। कल तो बहुत ही रात तक थे वो लोग सब, ज़फ़र भाई, फारूक भाई, सब लोग थे, ठीक है। 1 बजे रात तक थे, काफ़ी अल्लाह गुजरा रहा, लेकिन बहन हो अच्छा गुजरा, कल अच्छा बहुत गुजरा। अच्छा, बहुत अच्छा। अच्छा जी, ये बहुत शुक्रिया सर आपका। नहीं, ये शुक्रिया। वो आप लोग लोगों का शुक्रिया कि आप लोग आ गए मिलने के लिए, इससे थोड़ा सा जहन को सुकून मिलता है, दिल को तक़वियत मिलती है। भाई कोई तो चलो याद कर रहा है। जी। अच्छा जी, ये चीज़ ये याद रखें कि अल्लाह ताला ने कुरान में ये वाज़ेह तौर पे कहा है कि मकाफ़ात अमल है। अगर आप ये समझें कि इन्होंने भी अपने वालिदैन को निकाला और उन्होंने ओल्ड एज होम बोला, तो बिल्कुल ऐसा नहीं है। ये वो लोग हैं, कोई किसी ने बिज़नेस किया, किसी ने कोई डॉक्टर था, कोई बैंकर था, कोई इंजीनियर भी, क्योंकि हम यहाँ आ चुके हैं पहले भी। ये बात बहुत ज़रूरी है कि ठीक है, अगर आपके घर में अल्लाह का शुक्र है आपके घर में वालिदैन हैं, तो आप शुक्र मनाएं, क्योंकि ये बड़ी नेमत है। उन लोगों से पूछें जिनके वालिद साहब नहीं है। बस मैं एक छोटी सी बात करूँगी, फिर मुझे ब्रेक लेनी है, कि बहुत छोटी सी उम्र में मेरे वालिद साहब अल्लाह को प्यारे हो गए, क्योंकि अल्लाह ताला ने इतनी ज़िंदगी रखी थी, मगर वो जो कमी है बहुत महसूस होती है। तो हम ये मैसेज देंगे आपको कि अपने प्यारों का ख्याल रखें, अपने माँ बाप का ख्याल रखें। यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। ब्रेक के बाद हम ज़ाहिर सी बात है, हम बात ऐसे टॉपिक पे कर रहे हैं जो ये माशरा इस तरफ बढ़ रहा है तेज़ी से, कि अपने बुज़ुर्गों को, अपने वालिदैन को घरों से निकाल देना, फाइनेंशियली तौर पर या कोई इख्तलाफात की तौर पर, या आप ये समझ लें कि आपके माँ बाप बेकार हो गए तो चलें आप उनको बाहर फेंक दें, जैसे आप बेकार चीज़ों को घरों से निकालें। ऐसा नहीं है, इस्लाम हमें ये तरबियत नहीं देता। हम पढ़े लिखे सोसाइटी के रहने वाले हैं, और यहाँ पर जितने भी हजरात बैठे हुए हैं, ये तमाम तर अपनी ज़िंदगी में इन्होंने काम किया, अपने बच्चों को पाला है और अच्छी प्रोफेशन से वाबस्ता रहे हैं, मगर क्यों है ऐसा? ईद पर भी इनसे कोई मिलने नहीं आया, और ये हम आज इसलिए ये प्रोग्राम कर रहे हैं कि माशरे में ये जो चीज़ें हो रही हैं, क्या पता हम में देखकर, इनकी स्टोरीज़ को देखकर, इनकी स्टोरी सुनकर कोई ऐसा ना करे। सर, बहुत मुश्किल होता है उनसे पूछा जाए जिनके वालिदैन नहीं होते या जिनके वालिद साहब नहीं होते, मगर क्यों, कहाँ कमी रह जाती है जो इस तरह होता है, और ईद कैसी गुजरी? क्या कह सकते हैं हम लोग तो। मैंने तो खैर अपने तौर पे जितनी मेहनत की है मैं जानता हूँ। मेरी तो बहन बीमार थी, 12 साल मैंने उसकी खिदमत की, और इसके बावजूद मुझे सुकून नहीं मिला फिर। और मेरा जो भी कोई है, भाई है, वो बाहर है, वो कनाडा में है, 2 साल में आते हैं, मुलाकात हो जाती है। अच्छा, तो बच्चे नहीं हैं, शादी नहीं की? नहीं, मैंने शादी नहीं। तो बहन की खिदमत की, भाई को भी अपने ज़िंदगी भर सपोर्ट किया, तो क्यों भाई क्यों नहीं रख सकता? क्यों ये स्टोरी बन जाती है कि बेटे ने निकाला, बहू ने निकाला, इख्तलाफात पे निकाला, भाई ने निकाला, बहन ने निकाला?
भाई यहाँ कनाडा में नहीं है, और मेरे घर पे जो है मेरे बहन ने कब्ज़ा कर लिया। मुझे वो अपने घर ले गए थे, वहाँ रखा उन्होंने, उसके बाद में फिर उन्होंने मुझे घर से निकाल दिया। सर कितने साल हो गए? मुझे यहाँ 1 साल हुआ है। 1 साल हो गए। वैसे 1 साल पहले ही निकाला उन्होंने। जी। तो हम क्यों जा रहे हैं सर? क्या एक खून होता है, कहते हैं माँ बाप का एक खून होता है बच्चों में, तो क्या वो खून में डिफरेंस हो जाता है, या वो तरबियत एक सही मिल रही है, दूसरों को नहीं मिल रही? तरबियत का फ़र्क होता है। जो बहनोई होते हैं ना, आमतौर से वो एक जैसे, हर आदमी एक जैसा नहीं है। जैसे माहौल में जिसकी परवरिश होती है उसका ही असर होता है उसके ऊपर। तो ईद अच्छे से गुजरी? कोई आया? ईद अल्लाह का शुक्र है, बहुत बेहतरीन। अभी तक आज 14 दिन है, बहुत मसरूफियत है हम लोगों की। खाना भी बनाया? कल तो सब आए हुए थे, सब आए हुए थे, हेड ऑफिस वगैरह से। ठीक है। जफ़र अब्बास साहब आए हुए थे, सब आए हुए थे। फारूक भाई है हमारे ठीक। इंचार्ज हैं। हाँ। अभी थी मसरूफियत थी। मगर दिल दुखता है, दिल तकलीफ़ करता है कि अपनों में रहना और इधर रहना। नहीं, जब हमने उनको बुला दिया तो अब तकलीफ नहीं करता। भुला दिया? आसान है हाँ, भुलाना? कर सकता है आदमी, कोशिश करे तो सब कुछ हो सकता है। ठीक है। अस्सलाम वालेकुम सर, ईद मुबारक। कैसे हैं आप? अल्लाह का करम है, दुआएं हैं। कैसी रही आपकी ईद? गुज़िश्ता ईदों के मुकाबले में कुछ बेहतर रही। कुछ बेहतर रही? हाँ, उसकी वजह ये कि मेन चीज़ जो होती है वो ये होती है कि हमारे जहन में जो ख़यालात हैं वो उन ख़यालात से हमें छुटकारा मिल जाए, और यही हमारा रेस्ट है और यही हमारे लिए खुशी का बाइस है। तो माशाल्लाह बड़ा अच्छा प्रोग्राम रहा यहाँ पर, और हमारे सब आए, जफ़र खाना अब्बास पीना साहब बना, वो भी तशरीफ़ लाए, बच्चे और आए, खाना फैमिली आई। पीना का ये वो, तो उसमें बड़ा दिल बहला, और माशाल्लाह काफ़ी ईद जो है वो भी उसमें भी इंजॉय किया। फैमिली आई? फैमिली तो नहीं आई, मैंने ख़ुद भी मना कर दिया था। मैंने कहा कि नहीं, ईद के दिन वैसे भी मैं नहीं मिलता ज़रा। बच्चे हैं आपके? मेरे 6 बच्चे। 6 बच्चे हैं? 5 लड़के हैं, 1 लड़की है। 5 लड़कों ने आपको नहीं रखा, क्यों? देखिए, पहली चीज़ तो ये है, मेरा मसला ज़रा सा मुख्तलिफ है। वो मसला मुख्तलिफ इसलिए है कि मैंने लोगों को, अपने लड़कों को कर्ज़ दिया हुआ। उन्होंने मांगते रहे मुझसे, वो हमें पैसे दे दो, हमें ज़रूरत है पैसों। इस तरीके से तकरीबन 15 लाख के करीब मैंने उन्हें कर्ज़ दिया। अब वो देना नहीं चाहते, तो वो देना नहीं, वो चाहते कि इस वक्त हम अगर बाप के पास जाएंगे यहाँ पर, वो अपना कर्ज़ मांगेगा, हम उसे यहाँ से लेकर के आएंगे अपने घर, तो भी वो अपना कर्ज़ मांगेगा। इसलिए ना उसे लेकर के आओ और ना यहाँ मिलने जाओ। आप खुद आए थे यहाँ पर या उन्होंने? मैं खुद आया, और कुछ असल में उनका प्रेशर था कि इस किस्म के मामलात हो रहे थे घर में, कि बेहतर यही मैंने समझा कि मैं यहाँ से निकल करके यहाँ आ जाऊँ तो ज़्यादा बेहतर है। लेकिन मैं एक चीज़ आपसे अर्ज़ करना चाहता हूँ, अभी आपने इतनी बातें आप देख रही हैं कि जो ओल्ड एज होम है वो आए दिन उसमें इजाफे का मुतालबा भी किया जा रहा है और बढ़ते भी चले जा रहे हैं। क्या ये ओल्ड एज होम का इजाफा ये हमारे मसले का हल है? नहीं, मसले का हल बढ़ाना नहीं है, बल्कि इनको ख़त्म करना है। जब ये ख़त्म होंगे तो हमारे वो मसले जो है वो ऑटोमेटिकली वो मसले भी ख़त्म होंगे, लेकिन हम उन्हें बढ़ाते हैं। बिल्कुल ऐसा है कि एक इलाके के अंदर अगर जुए खाने खुले हुए हैं तो वहाँ पर आप साफ़ सुथरे घर बना दे तो क्या वो जुए खाने ख़त्म हो जाएंगे? वो तो बढ़ते चले जाएंगे। आज यूरोप में क्या हो रहा है, ये सारा हमने वहाँ उन्होंने बेइंतहा ये ओल्ड एज होम खोल दिए। हर घर का फर्ज जो है वो वहाँ रह रहा है, वो वहाँ, लेकिन उससे क्या मसला हल हो गया? अच्छा, मसला तो हल हुआ ही, अपनी जगह मौजूद है। क्या मैसेज देंगे फिर नौजवान नस्ल? मैं एक ही बात जानता हूँ कि उस जड़ को ख़त्म करना चाहिए जिसकी वजह से ये होता है। इसके अंदर कुछ थोड़ी सी
تعلیم یا ان کی تربیت کا بھی اثر ہے تو ہمارے اولاد کی. اگر ہم ان کو آج ہم دیکھیں کسی بھی اسکول میں, کسی بھی کالج میں, کسی بھی یونیورسٹی میں, کسی بھی ادارے میں کہیں کوئی ایک پیریڈ بھی اخلاقیات کے اوپر ہوتا ہے؟ ایک اخلاقیات کے اوپر ایک پیریڈ نہیں سکھا. جب انہیں اخلاقیات سکھائی ہی نہیں جا رہی تو وہ کیسے اس اخلاقیات کا مظاہرہ کریں گے؟ اس کے لیے انتہائی ضروری ہے کہ انہیں اخلاقیات سکھائی جائے. تو اب ان کے گھر میں ہی بچپنے سے ہی ایک تربیت ہو جائے گی. اور جس مسئلے سے آج ہم فیس کر رہے ہیں وہ مسئلے ہمارے آٹومیٹکلی ختم ہو جائیں گے. بہت شکریہ, بالکل بہت شکریہ سر. ظاہر سے بات ہے یہ تمام تر ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں اب سوچنا چاہیے. اور بڑی اچھی بات کی سر نے کہ اس اولڈ ایج ہوم کا اضافہ اس پر نہیں کیا جائے, فورس نہ کیا جائے, وہ مسئلہ ڈھونڈا جائے جہاں پر یہ تمام تر واقعات ہو رہے ہیں. سر السلام علیکم, کیسی رہی؟ اچھی رہی؟ کھانا پینا کیا؟ سب کیا. گھر کی کتنی یاد آئی؟ گھر والے آئے عید منانے کے لیے؟ کیوں؟ وجہ؟ ان کی مرضی ہے. ماں باپ سے بڑھ کر بھی کوئی چیز ہے اس دنیا میں؟ کیا کہہ سکتا ہوں. کتنے بچے ہیں, کیا ہیں, کون کون ہے گھر پر؟ ایک بیٹا, ایک پوتی ہے. ایک پوتی, ماشاء اللہ. اور کوئی نہیں ہے گھر پہ؟ کوئی نہیں. تو ایک اکلوتا بیٹا ہے, پھڈے تو ہونے بھی نہیں چاہیے تھے. ایک پھڈی کوئی نہیں ہے. اصل میں 18 سال ملک سے باہر ہوں. 18 سال ملک سے باہر رہے, کیا کیا آپ نے؟ سعودی عرب میں. سعودی عرب جو بھی کمایا والدہ کو بھیجتا تھا, یہاں بھائی لے کے بیٹھ گیا, سب مکان قبضہ کر لیا. اور بیٹا جو ہے وہ خود سسرال میں رہ رہا ہے. اچھا. اب مجھے کہاں رکھے گا؟ تو مجھے یہیں لا کے چھوڑ دیا. آپ کو چھوڑا لا کے؟ چلیں, وہ تو ایک مجبوری, آپ کہہ رہے ہیں کہ مجبوری کے تحت بھیجا, مگر عید پہ بھی نہیں آئے وہ ملنے. یاد آتی ہے. کیا کہیں گے سر, کیوں ایسا ہو رہا ہے کہ خون سفید ہو گیا ہے, بے حسی چھا گئی ہے, اپنوں کی اہمیت, محبت سب ختم ہوتے جا رہی ہے اس معاشرے سے؟ تو میسج دیں گے بیٹے کو, کچھ کہیں گے؟ کیا کہوں, کچھ نہیں کہیں گے. چلیے جی, بڑا مشکل عمل ہوتا ہے, اور ہم پھر یہی بات کریں گے کہ یہ نعمت ہے, یہ نعمت اللہ تعالیٰ کی طرف سے, اور ان کی جتنی خدمت کی جائے جو کہ اسلام نے, دین نے, تعلیم نے اور قرآن نے کہا ہے. کیونکہ ہم معذرت کے ساتھ ہم بہت سو کالڈ مسلمان بنتے ہیں کہ ہم سے زیادہ کوئی جنت میں نہ جائے گا, ہم سے زیادہ کوئی, بے شک اللہ تعالیٰ نے واضح کیا ہے, اسلام نے واضح کیا ہے کہ مسلمان جائیں گے, مگر کیا اس طرح جائیں گے کہ اپنوں کو دور کر کے اپنوں کے ساتھ ظلم؟ یہ ظلم ہی ہے, کیونکہ آپ کے پاس 5 بیٹے ہیں, 4 بیٹے ہیں, بہو ہے, بیٹیاں ہیں, فائنینشلی بھی آپ اسٹرانگ ہے, اگر نہیں بھی ہے تو کیا آپ یہ کریں گے؟ کیونکہ یہ اچھا اور برا وقت تو حالات اللہ تعالیٰ کی طرف سے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں, اور یہ کہا جاتا ہے کہ دن کے بعد اندھیرا کے بعد روشنی ہے. تو یہ پارٹ آف لائف ہے. تو اس پارٹ آف لائف میں اپنے پیاروں کو اپنوں کے ساتھ رکھیں, اور اپنی یہ عبادت ہے, ان کو دیکھنا بھی عبادت ہے جو کہ اسلام کہہ رہا ہے. تو یہ ہم پھر کیوں کہتے ہیں کہ دوسرا یہودی یا دوسرے لوگ جنت میں نہیں جائیں گے؟ حالانکہ کچھ روایتیں ایسی بھی ملتی ہیں اسلام میں جس میں ماں باپ کی اہمیت کو کھل کے واضح طور پہ بتایا گیا ہے, مگر شاید ہم پاکستانی قوم بحیثیت مسلمان تمام تر دینی تعلیم کو اسلامیات جو ہمیں پڑھائی جاتی ہے اور جو قرآن ہم پڑھتے ہیں, جو اسلام ہمیں سکھاتے ہیں, وہ سب بھولتے جا رہے ہیں, سنت تک بھولتے جا رہے ہیں. تو خدا را ایک میسج اس پلیٹ فارم سے, اس پروگرام کے ذریعے, کہ اپنوں کو اپنوں کے ساتھ رہیں, اپنوں کو اپنے پاس رکھیں, چاہے وہ عید ہو, بقرعید ہو, دکھ ہو, سکھ ہو, سب اکٹھے رہیں. اور یونٹی میں ہی اسٹرینتھ ہے. کہتے ہیں کہ مٹھی بند کریں اور کسی کو اگر یہ ماریں تو لگتی ہے زور سے, تو اسی طرح یہ مٹھی جو ہے نا وہ ایک آپ کی اسٹرینتھ ہے. تو آج ہم یہی کہیں گے کہ اپنے ماں باپ کو اپنے پاس رکھیں, اور ان سے پوچھیں جن کے پاس ماں باپ جیسی نعمت نہیں ہے, وہ اللہ کو پیارے ہو گئے. آج کے پروگرام سے اتنا ہی, ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.